बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश और खुरम जिंदगी गुजारेंगे इंशाअल्लाह ताला। नूर मुकद्दम को जिनसी ज्यादती का निशाना बनाकर बेदर्दी के साथ कत्ल क्यों किया? इस्लामाबाद में औरतों के खिलाफ बढ़ते हुए जराइम के पीछे आखिर क्या चीज़ है? ऐसी कौन सी चीज़ है जो कैपिटल में इन सारी चीज़ों को, इन सारे लोगों को, इन वारदातियों को, इस तरह की हरकतें करने वालों को रोक नहीं पा रहे? मारूफ समाजी कारकुन अंसार बन्नी के तहलका खेज इंकशाफात आज की वीडियो में शामिल करेंगे। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने वीडियो को आखिर तक देखना है। अगर आपको लगता है कि आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो कर लीजिए, साथ ही साथ बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि जितनी वीडियोस आप लोगों की अवेयरनेस के लिए बनाती हूँ आपको बर वक्त मिलती रहे। नूर मुकद्दम की बेईमाना कत्ल ने सारे के सारे पाकिस्तान को हिला के रख दिया। इस्लामाबाद जो कि हमारा कैपिटल है और एक बहुत खूबसूरत कैपिटल है, उसमें इस तरह की हरकतों ने जो है इस हद तक लोगों को झंझोड़ के रख दिया है। अगर हम खवातीन की बात करें तो खवातीन बहुत ज़्यादा डर गई। पहले जो है उस्मान मिर्ज़ा का केस आता है जिससे लोग जो है शदीद खौफ व हिरास में मुब्तला हो जाते हैं। उसके बाद अचानक से नूर मुकद्दम का केस आता है जो लोगों को सोचने पे मजबूर कर देता है कि क्या हम कैपिटल में, क्या हम पाकिस्तान में महफूज नहीं है। सबसे पहले इस वाक़े से जो है औरतों के खिलाफ अगर हम चीज़ों को देखें तो जराइम में दिन ब दिन इजाफा ही देखने में मिला है। आज के प्रोग्राम में हम अंसार बन्नी साहब जो कि साबिक विफाकी वजीर बराए इंसानी हकूक़ है और मारूफ समाजी कारकुन है, उनको अपने प्रोग्राम में लेंगे, बात करेंगे और उनसे कुछ जो है हक़ाइक़ जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, ख़वातीन के खिलाफ बढ़ते हुए जराइम में कमी लाने के लिए क्या इक़दाम करने चाहिए? जी मारिया, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन के लिए बढ़ते हुए जराइम के रोकने के इक़दाम, सबसे अहम जो बात है वो इम्प्लीमेंटेशन की है। कानून मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं, इंसाफ नहीं है। इंसाफ के लिए लोग कई बरस यहाँ तक कि दुनिया से चले जाते हैं और उसके बाद भी उनको इंसाफ नहीं मिल पाता। जब तक इंसाफ का बर वक्त बोलबाला नहीं होगा किसी कानून का कोई फायदा नहीं होगा। औरतों के क्या, मैं इंसानों की बात करता हूँ। जब इंसानों की बात करता हूँ उसमें औरत, मर्द, बच्चे, बूढ़े, जवान सब आ जाते हैं। और जब इंसानी हुकूक की बात होती है तो इंसानियत की अजमत व वक़ार की बात होती है। यहाँ पे मसला यह है कि इंसान तो है, इंसानियत खत्म होती चली जा रही है, इंसानी अजमत व वक़ार खत्म होता चला जा रहा है। हम अपने दीन से, अपनी तालीम से लाबलद होते चले जा रहे हैं, दूर होते चले जा रहे हैं। कानून बनते हैं, रोज बनते हैं, हर आने वाली हुकूमत एक नया दावा लेके आती है, एक नया कानून बना के लोगों को बेवकूफ बनाती है और फिर एट दी एंड पता चलता है कि उस पर तो इम्प्लीमेंटेशन है ही नहीं, उस पर तो अमल दरामद है ही नहीं। औरत को सिर्फ हमारे यहाँ एक बांदी से ज्यादा नहीं समझा जाता। मैं एक प्रोग्राम देख रहा था, उसमें मैंने देखा एक ड्रामा था, बांदी उसका नाम था, और उसमें मैंने देखा कि किस तरीके से एनजीओज भी घनावना किरदार अदा कर रहे हैं। और इसको अब हमने अगर अभी नहीं रोका तो आने वाली नस्लों में ये चीज इतनी रच बस जाएगी कि औरत की माशरे से जो 1400 साल से पहले इस्लाम आया था, जब जिंदा लड़कियों को दफनाया जाता था, उसको खत्म करने के लिए इस्लाम आया था। रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और इंसानी अजमत व वक़ार का तालीम दी। लेकिन आज हम इंसानियत से बहुत दूर जा चुके हैं, मजहब से बहुत दूर जा चुके हैं। हर मजहब में, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, यहूदी हो, इस्लाम हो, हर मजहब में इंसान की कद्र व मंजिलत है। हमारे यहाँ पता नहीं क्यों, हमारे यहाँ शायद पैसे की या दौलत की कद्र व मंजिलत बहुत बढ़ गई है, शो ऑफ की कद्र व मंजिलत बहुत बढ़ गई है। मीडिया में जिस तरीके से आज औरत की तजलील की जा रही है, जिस तरीके से हमारे सियासतदान औरत की तजलील कर रहे हैं, तो आने वाली नस्लों से हम क्या तवक्का रख सकते हैं? तो मेरा ख्याल ये है कि कानून बने और उस पर अमल दरामद पूरे तरीके से हो और इंसाफ के अंदर जरा सी भी ताखीर ये समझा जाए कि इंसाफ नहीं हो रहा। जब तक हम ऐसा नहीं करेंगे कोई भी चीज पूरी नहीं हो पाएगी। अच्छा सर, किसी के मरने के बाद ही हमारा माशरा जो है वो हमेशा होश में क्यों आता है? जब कोई इंसान जिंदा होता है और मदद के लिए मुसलसल पुकार रहा होता है तो लोग उसकी आवाज क्यों नहीं बनते? जी मारिया, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि किसी के मरने के बाद ही हमारा माशरा होश में क्यों आता है। क्योंकि मुर्दार जब हो जाए इंसान, जब इंसान ना रहे
تو پھر اس کو مرنے کی ہی قدر آ جاتی ہے کہ مرنے کے بعد ہی کسی کو انا للہ و انا الیہ راجعون. بڑا اچھا آدمی تھا. میں کئی تقاریب میں گیا. میرے خاص دوست جو کبھی جس شخص کو برا بھلا کہتے تھے, دنیا کا بدترین انسان کہتے تھے, لیکن جب وہ اسٹیج پہ آئے تو یہ منافقت ہے, ہپوکریسی ہے, میں اس کو ہپوکریسی کہتا ہوں, کہ جب وہ اسٹیج پہ آئے تو اس کی وہ تعریفیں بیان کریں. یعنی مردے کی قدر ہے, زندوں کی قدر نہیں ہے. چونکہ زندوں کی قدر نہیں رہی, اور زندوں کی قدر ہم کرتے ہیں پیسے سے, زندوں کی قدر ہم کرتے ہیں اعلیٰ شان بنگلوں سے, گاڑیوں سے. اس لیے اب زندوں کی قدر نہیں رہی کہ انسان کو انسان نہیں سمجھا جاتا. میں اکثر ایک بات کہتا ہوں, بڑی وضاحت کے ساتھ کہتا ہوں, کہ اگر کوئی اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ وہ انسان ہے, ایک سوئی لے, اپنے چبوئے, دیکھے کہ خون سرخ ہے یا سفید ہے. دوسری سوئی لے, اپنے کو چبوئے اور دیکھے کہ کتنا درد ہوتا ہے. تو جب کسی کو تکلیف دیتے ہو, جب کسی کی حق مارتے ہو, جب کسی کی زیادتی کرتے ہو کسی کے ساتھ, تو پھر یہ ذہن میں رکھو کہ تم اپنے وہ تکلیف لے کے دیکھو. اور دنیا کا عمل ایسا ہے کہ جب آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. تو کسی کو تکلیف دینے سے پہلے سوچو کہ اگر تمہیں یہ تکلیف پہنچی تو کیا ہوگا. اور قدر کرو زندگی میں. مردے کو قدر کی ضرورت نہیں ہے. مردے کی تو منزل قبر ہے, اور اس کا حساب کتاب اوپر لینے والا ہے, ہم لینے والے نہیں ہیں. تو آئے ہم سب مل کے فیصلہ کریں, میری بہنیں, میرے بھائی, میرے بچے, میرے بزرگ, میرے جوان, یہ فیصلہ کریں کہ ہم صرف عورت کی قدر نہیں, مرد کی بھی قدر, بچوں کی بھی قدر, بوڑھوں کی بھی قدر, جوانوں کی بھی قدر. قدر انسان اور انسان کی ہونی چاہیے. ہمیں اس کو تفریق میں نہیں لانا. میں کبھی تفریق نہیں کرتا. اس کو انسان کی قدر ہونی چاہیے. اگر تم اپنی ماں, بہن, میں آپ کو کچھ واقعات بتاؤں. انصار برنی ٹرسٹ میں متعدد کیسز آتے ہیں, اور مزیدار بات کیا ہے, ماں زندہ ہے, اولاد نے اس کا مرنے کا سرٹیفکیٹ بنایا, سکسیشن بنایا, اور ساری چیزیں اپنے نام کر کے ماں کو دھکے دے کے گھروں سے نکال دیا. باپ کے ساتھ ایسا کیا. اولاد اگر اس حد تک گر جائے, اگر انسان اس حد تک گر جائے, تو پھر قیامت کا انتظار کرنا چاہیے. اور قیامت پھر ایسی نہیں جس میں آپ کو احساس ہو مرتے ہوئے کہ آپ نے زیادتی کر کے دنیا سے جا رہے ہیں. اور آپ کا حساب پھر دنیا میں بھی ہوگا, اور روز قیامت آخرت میں بھی ہوگا, اور قبر میں بھی ہوگا. اور جس کو قبر کا ڈر ہوگا, جس کو روز قیامت کا ڈر ہوگا, جسے آخری انصاف کا ڈر ہوگا, جو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا انصاف کرے گا, وہ کبھی ایسی حرکت نہیں کر سکتا کہ کسی انسان کو, بالخصوص کمزور عورت کو, اس طریقے سے تکلیف پہنچائے. سر, آپ معروف سماجی کارکن ہیں. پاکستان میں اس وقت ہیومن رائٹس کی صورتحال پر آپ کی کیا رائے ہے؟ ماریا, آپ نے جو پوچھا ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی آج کل کیا صورتحال ہے, میں آج کل کی بات نہیں کرتا. انسانی حقوق کے جب لوگوں کو معنی ہی نہ معلوم ہو, انسانی حقوق کی قدر و منزلت کا ان کو اندازہ ہی نہ ہو. جب قرآن حکم دیتا ہے, میں ہر مذہب کی بات کر رہا ہوں, بالخصوص چونکہ میں مسلمان ہوں تو اسلام کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. ہر مذہب میں انسان کی قدر ہے, ہر مذہب میں انسانی عظمت و وقار کی قدر ہے. کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جہاں انسان کی قدر نہ ہو. یہ تو ہم نے ٹولیوں میں بانٹ لیا ہے. بالکل صحیح. قرآن میں حکم ہے کہ ایک انسان کا قتل, وہاں یہ نہیں لکھا مسلمان, ہندو, سکھ, عیسائی, وہاں لکھا ہے کہ ایک انسان کا قتل روح انسانیت کا قتل ہے, اور ایک زندگی کو بچانا پوری دنیا کو بچانے کے مترادف ہے. تو ہم ان سب چیزوں سے بہت دور جا چکے ہیں. اب ہم میں آ گئی ہے, ہم, میں, اور جب میں آ جائے تو پھر آپ انسانیت سے دور ہو جاتے ہیں. میرے نزدیک انسانی حقوق کی صورتحال بہت خراب ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہوگا. اور یہ کب ٹھیک ہوگی؟ جب ہم جو باتیں بنانے والے لوگ ہیں, میڈیا پہ بیٹھے ہوئے لوگ, سیاستدان, حکمران, اپوزیشن, مل کے جب تک یہ طے نہیں. آپ دیکھیے کل ان کی تقریریں سنیے, آج ان کی تقریریں سنیے, تو جو آنے والی نسل ہے وہ کیا سبق لے گی؟ کیا انسانی حقوق کی قدر ہوگی؟ کیا انسانی حقوق کی صورتحال بہتر ہو سکتی ہے؟
آپ کا کوئی اعتبار ہی نہیں ہے. آپ تھالی کے بینگن ہیں، ابھی ادھر مفادات کی جنگ چل رہی ہے. انسانی حقوق کے لیے کوئی اٹھ کھڑا ہونے والا نہیں. پاکستان میں سب سے پہلا ادارہ جو انصار برنی ٹرسٹ ہے، اس نے انسانی حقوق کی بات کی، اور انسانی حقوق سن 80 سے اب تک اس کے لیے لڑ رہا ہوں. جب میں اسٹوڈنٹ لیڈر تھا اس وقت بھی جیلوں میں گیا انہی حوالوں سے، انسانی حقوق کی عظمت و وقار کے لیے، انصاف کے لیے. آج بھی اس کی جنگ لڑ رہا ہوں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسانی حقوق کی صورتحال روز بروز آئے دن خراب سے بدتر ہوتی چلی جا رہی ہے. ہمیں اس کی قدر بڑھانی پڑے گی. اگر نہیں بڑھائی تو پھر ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد فضول ہو جائے گا. اچھا انصار برنی صاحب، کیپٹل میں نور مقدم اور عثمان مرزا جیسے کیسز کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ماریا، نور مقدم کے حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں، میں اپنی بات کر سکتا ہوں، اپنے حوالے سے کہہ سکتا ہوں کہ میں نے زندگی میں کبھی کوئی مرغی بھی نہیں کاٹی، کبھی کوئی بکرا، کوئی چیز میں نے ذبح نہیں کی. ایک واقعہ سنا دیتا ہوں. میں جب چھوٹا سا تھا تو میرے والد شکار پہ جاتے تھے. وہ بندوق سے شکار کرتے تھے اور میں مچھلی پکڑتا تھا کانٹے سے. تو مجھے بڑا اچھا لگتا تھا. ایک دن مجھے جب میں مچھلی پکڑ کے اسے نکال رہا تھا کانٹے میں سے اور وہ تڑپ رہی تھی، تو مجھے ایک دم خیال آیا، یہ میں جانور کی بات کر رہا ہوں، انسان کا قتل کیسے کر دیا جاتا ہے. میں حیران ہوں اس بات کے اوپر. میں مچھلی کے اندر سے کانٹا نکال رہا تھا تاکہ اور مچھلیوں کو پکڑنے کے لیے میں خوراک لگاؤں. اس میں میرے ذہن کے کسی گوشے میں خیال آیا کہ میں کھانا لگا کے مچھلی کو دھوکہ دے رہا ہوں. میں کھانا لگا کے بھوکی مچھلی کو پکڑ رہا ہوں اپنے پیٹ کے لیے. وہ دن ہے اور آج کا دن ہے. میں اس کے بعد کبھی شکار پہ نہیں گیا، کبھی کسی مچھلی کو پکڑنے یا کسی جانور کو پکڑنے، یا کبھی پھر میں نے شکار سے توبہ نہیں، کیونکہ مذہب میں جائز ہے، لیکن میں نہیں کر پایا. تو میں حیران ہوں کہ نور مقدم کو میں لفظ شہید استعمال کروں گا، قتل نہیں، لفظ شہید استعمال کروں گا، کہ اس کو جس طریقے سے ذبح کیا گیا، جس طریقے سے اس کی گردن اس کے جسم سے الگ کی گئی، جس طریقے سے کئی گھنٹوں تک اس پہ ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے گئے، یہ کوئی انسان نہیں، حیوان بھی شاید اس طرح سے نہ کر پائے. اور اس لیے کہ پیسوں کا سب کو وہ ہے کہ پیسہ ہے، سب کچھ انصاف بھی خرید لیا جائے گا، اعلیٰ سے اعلیٰ وکیل کر لیا جائے گا، اعلیٰ سے اعلیٰ فیس دے دی جائے گی، اور جہاں انصاف ہوتا ہے وہ وہاں بھی بہت کچھ خرید لیا جائے گا. چونکہ وکیل ہوں تو محتاط اندازے کے مطابق بات کر رہا ہوں کہ سب کچھ بک رہا ہے، کھلے عام بک رہا ہے، نظر آ رہا ہے، روز دیکھ رہے ہیں. جب ہم پروٹوکول کے خلاف، جہاں انسان مر جاتے ہوں ایمبولینسوں کے اندر اور پروٹوکول کے لیے راستے بند ہوں، وہاں ہم جہاں انصاف کے لیے جائیں اور وہاں بھی جن سے انصاف مانگیں وہ بھی پروٹوکول کے بھوکے ہوں، وہ بھی پروٹوکول کے لیے زندہ ہوں، وہ بھی پروٹوکول کو انجوائے کرتے ہوں، تو وہاں کیا انصاف ملے گا؟ چونکہ مارنے والے کو، ذبح کرنے والے کو پتا تھا کہ بڑا پیسے والا ہے، باہر چلا جائے گا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. اور پھر نور مقدم ہی کیوں؟ ابھی بلوچستان میں ایک لڑکی کا گلا کاٹ کے اس کا سر تن سے جدا کر دیا گیا، کوئی پوچھنے والا نہیں. بس اعلیٰ بڑا کیس ہے، پیسے والوں کا کیس ہے، سب اس پہ لگے ہوئے ہیں. جو روزانہ میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں بھگت رہی ہیں، جو روزانہ میرے ملک کی بچیاں بھگت رہی ہیں، جن حالات سے گزر رہی ہیں. آپ شادی شدہ عورت ہو، بیوہ ہو، متعلقہ ہو، جس طرح زندگی گزار رہی ہے اس پہ کوئی توجہ نہیں دے رہا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ریٹنگ ہے، اس ریٹنگ کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے. میں حیران ہوں کہ کل اس ریٹنگ کے لیے لوگ اپنی مائیں، بہنیں، بیٹے لا کے، بیٹیاں لا کے میڈیا پہ نہ بیچ رہے ہوں. بچے تو بک رہے ہیں، بچے تو کھلے عام بک رہے ہیں، 10-10 لاکھ روپے میں ایڈاپشن کے نام پہ بچے بک رہے ہیں. گھروں سے بھاگی ہوئی لڑکیوں کا تماشا لگ رہا ہے، دیکھ رہے ہیں ہم. اس کے بعد کیا ہے کہ ان کے گھروں کی باری آئے گی. جب گھروں کی باری آئے گی، یا تو وہ اتنے کمزور گرے ہوئے ہوں گے کہ اس کو خود کر رہے ہوں گے، یا دوسرے پھر اس کو
उनको याद करा रहे होंगे कि कल आप दूसरों की बेटियों के साथ कर रहे थे, आज आपकी बहन बेटियों के साथ हो रहा है। तो उस वक्त से डरना चाहिए, और गैरत के तकाजे ये हैं। और मैं हैरान होता हूँ कि हमारे यहाँ लड़की मारी जाती है गैरत के नाम पे। अरे तो वो बाप खुद क्यों नहीं गैरत के नाम पे मर जाता, वो भाई खुद क्यों नहीं गैरत के नाम पे मर जाता। अभी जो बलूचिस्तान में लड़की जिसका गर्दन काटी गई है, या नूर मुकद्दम, या ऐसी बहुत सारी, ये तो वो हैं जो खबरों की जीनत बन गई, अदरवाइज तो पता भी नहीं चलता। तो मैं ये चाहूंगा कि होश के नाखून लिए जाएं, अच्छी बातों को उजागर किया जाए, लोगों को बताया जाए कि तुम इंसान हो, जानवर नहीं हो, हैवान नहीं हो। नूर मुकद्दम का कत्ल करने वाला, उसको शहीद करने वाला इंसान नहीं हो सकता। और जब लोगों को ये पता चले कि इंसान ऐसा नहीं कर सकता, तो अब उसके पास दो रास्ते हैं, या वो इंसान बने या हैवान बने। फिर हैवान की सजा बड़ी इबरतनाक होनी चाहिए। जब तक इबरतनाक सजाएं नहीं होंगी, कानून का अमल दरामद सही और इंसाफ के साथ, बेगुनाहों को नहीं। हमारे यहाँ जेलें बेगुनाहों से भरी हुई हैं। हमारे यहाँ लोग कत्ल करते हैं, बीवी बहन बेटी को आगे ले आते हैं, और वो कहती हैं कि हमने किया, अपने बाप को बचाने के लिए, अपने भाई को इतने जुल्म सितम हो रहे हैं, इतने जुल्म सितम हो रहे हैं कि इंसाफ मिटता जा रहा है। आए हम और आप मिलकर अहद करें कि अपने वतन में या जहां भी हम होंगे, इंसाफ का बोलबाला करेंगे, और इंसानी अजमत व वक़ार के लिए जहां तक लड़ सकते हैं, खड़े हो सकते हैं, जरूर खड़े होंगे। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया। अंसार बर्नी साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो कि किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं। उन्होंने हमें बहुत सारी सोसाइटी की जो चीज़ें हैं, माशरे की बहुत सारे ऐसे पहलुओं से पर्दा उठाया है जिसको हम समझने की कोशिश करते हैं, बल्कि हम देखते हैं, जानते हैं, लेकिन हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते। मैं आखिर में सिर्फ यही बात बोलूँगी कि किसी को भी जो है यह हक हासिल नहीं है कि किसी की ज़िंदगी छीन लें। चाहे वो उस्मान मिर्ज़ा वाले केस में हम देखें कि उसको कोई हक हासिल नहीं है कि वो किसी भी लड़की के साथ इस तरह का सलूक करे, किसी भी इंसान के साथ। और अगर हम नूर मुकद्दम के केस में देखें तो उसको भी यह हक हासिल नहीं है कि किस तरह ज़ाहिर जाफ़र ने दरिंदगी का जो है इक़दाम किया। ये जितनी भी हम इसकी मज़म्मत करें, कहीं पर भी खड़े होकर करें, ये कम है। जो लोग भी इसको सपोर्ट कर रहे हैं, एक बार सिर्फ अपने घर में से किसी को नूर मुकद्दम की जगह पर रखकर सोचें। खुदा ना खास्ता जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं उनके फैमिली मेंबर के साथ इस तरह से होता है, तो फिर किस तरह से आप जस्टिफाई करेंगे? हम नहीं कर पाते। हम इंसान हैं, हमें इंसान बन के रहना चाहिए। लड़कियों को इस केस से बहुत ज़्यादा सीखने की ज़रूरत है। वालिदैन को जो है अब बहुत अर्ली अपने बच्चों की जो है वो एजुकेशन, हम स्कूल तो पढ़ने के लिए भेज देते हैं, लेकिन जो बेसिक चीज़ें हैं वो हम नहीं बताते, जिस तरह से फिर ये वाक़यात होते हैं। बच्चों को बचपन से बताएं कि जी मनशियात जो है एक गलत दलदल है, इसमें हम धंसेंगे तो धंसते ही चले जाएंगे। रिलेशनशिप में क्लियर जो है आप बताएं, क्लैरिटी बताएं कि जी कौन सा रिलेशनशिप क्या है, किसकी कौन सी हदूद है, किस तरह से रिलेशनशिप जो है वो हमें कौन सा जायज़ है, कौन सा जायज़ नहीं है। और मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर कोई भी इंसान किसी से मोहब्बत करता है, वो उसको शादी करेगा, उसके साथ निकाह करेगा। निकाह को आम करना चाहिए, आसान बनाएं, मुश्किल ना करें। शादी को आसान करें, बिल्कुल मुश्किल ना करें। मैंने बहुत सारी ख़वातीन मुझे कहती हैं जी हमारी तो शादी हुई हुई है, बिल्कुल हम में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है। मैं सिर्फ यही बात कहूँगी कि शादियों को भी आसान करें। ये जहेज़ एक लानत है। इतना वालिदैन अपनी बच्चियों के लिए जो है जहेज़ देते हैं सिर्फ और सिर्फ ससुराल वालों का मुँह बंद करने के लिए, ये भी एक लानत है ना। इसको भी वालिदैन जो हैं अपने दिल का टुकड़ा आप लोगों को दे रहे हैं, उन पर इजाफी बोझ ना डालें। मैं तो कहती हूँ कि इंसान को, औरतों को, मैं भी एक औरत हूँ, मैं भी अपने बेटे की, जब मेरा बच्चा होगा मैं उसकी परवरिश इस तरह से करूँगी कि मेरे बेटे को किसी औरत के लिए जो जिससे उसकी शादी होगी उसको जहेज़ मांगना ना पड़े। मेरा बेटा अपने बलबूते पर जो है वो अपने घर में चीज़ें बनाए, चीज़ें इस्तेमाल करें। ये बहुत तकलीफ बात है जो हम जो है, जहेज़ भी एक लानत है। रिश्तों को आसान करें, निकाह को आसान बनाएं और खूबसूरत रिश्तों को जो है वो खूबसूरत नाम दें। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें बच्चों की तरबियत करने की, और बचपन से ही करने की ज़रूरत है, और ये हमारी ही जिम्मेदारी है। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आई है। कमेंट सेक्शन में जाके जल्दी से अपनी राय का इजहार करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और पाकिस्तान एक खूबसूरत मुल्क है, उस खूबसूरत मुल्क के हवाले से मैंने एक चैनल बनाया है, उसको पिन कर दिया है, लिव लाइक मारिया। जल्दी से जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लें।